हम में से अक्सर लोग पावर के पीछे भागते हैं। ये बात याद रखिएगा, कहीं ना कहीं उनको इस बात की सजा और जजा मिलेगी। आप जो कुछ करते हैं वो कहीं ना कहीं आपके पास सामने आपके आ जाता है। तो उस पे किसी ने कहा था, नज़ा की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन, जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में है। आप अगर किसी को आपने छोड़ दिया है और फैसला अल्लाह ताला के हाथ पे छोड़ दिया है तो आप फिर क्यों फिक्र कर रहे हैं। लेकिन कभी कभी इवन आपके बरतने के बावजूद जिंदगी बड़ा मुख्तलिफ रिएक्ट करती है। कहीं ना कहीं कोई ना कोई अफरा तफरी जरूर है। जी भाई अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके, कैसे? बहुत खुश। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमें पसंद करने का, इनकरेज करने का। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। याद रखिए कि हमको पहले 10,000 ज़रूर पूरे करने हैं, हम उस तरफ जा रहे हैं, लेकिन अभी इट्स अ लॉन्ग वे। तो प्लीज़ अंडरस्टैंड कीजिए कि आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमें बहुत खुशी होगी। बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको पर्सनलाइज वीडियो मिल सकें। लेट्स स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, लास्ट टाइम हमने जो कुछ 2 पॉडकास्ट की हैं उसमें बहुत अच्छा आया, कारमा के ऊपर एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, और आपने करबला को और सबर को जिस तरह एक्सप्लेन किया, एवरीवन लाइक दैट। तो आई थॉट कि आज हम टॉपिक करते हैं कारमा पे दोबारा से। तो पीपल आस्किंग कारमा हाउ हैपेंस, डू कारमा रियली हैपन? यस, कारमा देखिए हर जगह ना ये मकाफात अमल है, ठीक है। हम जब किसी के साथ बुरा करते हैं, और अब ये मत कहिएगा, बहुत सारे लोग इस बात को ये कहते हैं कि जी बहुत सारे लोग हैं जो बहुत बेईमान हैं, बहुत गलत हैं, लेकिन उनको ज़िंदगी में सारी आसाइशें अवेलेबल है। उनके पास पैसा बहुत है, गाड़ी बहुत है, बंगला बहुत है, पावर बहुत है, सब कुछ है, ठीक है। लेकिन अंडरस्टैंड कीजिए, ये बात याद रखिएगा, कहीं ना कहीं उनको इस बात की सज़ा और जजा मिलेगी। आपने क्या किया है, आपको उसकी सज़ा भी मिलनी है, उसकी जजा भी मिलनी है। और जो कुछ आप करते हैं, इट्स अ मैरी गो राउंड ना, आप जो कुछ करते हैं वो कहीं ना कहीं आपके पास सामने आपके आ जाता है, वो ज़रूर आता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो ना आए। तो याद रखिए, जब ये कह दिया गया ना कि अमलों का दारोमदार नियतों पर है, तो फिर ये बात याद रखिएगा कि आप जो बोते हैं आप वो काटते हैं, आपको पता भी नहीं चलता। हम इतने गुम होते हैं कि हमें अंदाज़ा भी नहीं होता हमारा नुकसान क्या हुआ। हमारी कुछ ऐसी चीज़ों में नुकसान हो जाता है कि हमें लगता है कि हमारी इस तरफ नज़र भी नहीं जाती। लेकिन पता है इसका पता कब चलता है इंसान को? मेरे साथ 2 ऐसे ज़िंदगी के इंस्टेंस हुए थे जब द लाइफ फ्लैश बिफोर माई आइज। एक मैं 2 मरतबा ऐसी एक चीज़ का शिकार हुआ था। तो आपको ना वो आखिरी जो लम्हात होते हैं उसमें पूरी लाइफ आपकी ज़िंदगी आपके सामने घूम जाती है, लिटरली घूम जाती है। तो उस पर किसी ने कहा था, नज़ा की आखिरी हिचकी को ज़रा गौर से सुन, नज़ा की आखिरी हिचकी को ज़रा गौर से सुन, ज़िंदगी भर का खुलासा इसी आवाज़ में है। तो ये जो आवाज़ होती है ना, ये आपको, और पता हम क्या करते हैं, हम रियलाइज़ ही नहीं करते आपके पास एक बैरोमीटर है, वो है आपका दिल। आपका दिल आपको बताता है कि आपने सही किया या गलत किया। याद रखिए, दिमाग आपको उलझा देगा, दिमाग आपको उलझाएगा। आप दिमाग से जंग लड़ेंगे, शायद आप जंग जीत जाएं, लेकिन क्या पता कि जंग जीत के भी तसल्ली ना हो। आप दिल से जंग करेंगे ना, ये बात याद रखिएगा, आप शायद जंग हार जाएंगे लेकिन आपकी तसल्ली हमेशा रहेगी। दिल आपको सच की तरफ ले जाता है, दिमाग आपको सच और झूठ के बीच में रीजनिंग देता है, और फिर उस रीजनिंग की बुनियाद पर यह बताता है कि आपको किस तरफ टिल्ट होना है। दिमाग मफाद देखता है, दिल मफाद के साथ साथ रिग्रेट को काउंट करता है। जब मफाद के साथ रिग्रेट आ जाती है तो एहतसाब का अमल शुरू हो जाता है, अकाउंटेबिलिटी शुरू हो जाती है। जब अकाउंटेबिलिटी शुरू हो जाती है तो फियर आ जाता है। जब फियर आ जाए तो आप दूसरों को समझने की कोशिश करते हैं। नतीजा क्या होता है कि आप उनके साथ बुरा नहीं करते। तो जो कारमा वगैरह जितनी भी चीज़ें होती है ना, इसमें से अक्सर फैसलों का ताल्लुक जो होता है वो आपके दिमाग से होता है। तो पीपल समटाइम कारमा लेट हो जाता है कि सब आप वेट कर रहे थे कि कारमा कब होगा, कब आएगा, हमने तो छोड़ दिया था और अभी तक ये दे आर हैप्पी, नथिंग हैपन। नहीं, लेकिन आप अगर किसी को आपने छोड़ दिया है और फैसला अल्लाह ताला के हाथ पे छोड़ दिया है तो आप फिर क्यों फिक्र कर रहे हैं? फिर आप देखिए, आपको तो कोई इख्तियार वैसे भी नहीं दिया गया ना, ये आपको दिया गया है, नहीं दिया गया ना। तो जब आपने, फिर आप शिर्क कर रहे हैं ना, फिर तो आप गलत हो रहे हैं। फिर तो आप शिर्क तो खैर गैर मुनासिब लफ्ज़ है, शिर्क तो आप नहीं कर रहे, लेकिन आप अल्लाह ताला के फैसले में क्या दखल दे रहे हैं? आपने जब ये डिसाइड कर लिया और ये सोच लिया कि अल्लाह ताला मैंने आपको दिया, अब आप इसका फैसला कीजिए। अब वो अल्लाह ताला है, ये उसकी रमज़ है कि वो क्या करता है, किस तरह से करता है, कब करता है। हम एक गलती करते हैं, हम सिर्फ अपनी स्टोरी को जानते हैं, अपनी कहानी को जानते हैं। तो नतीजा क्या होता है कि जब हम अपनी कहानी को जानते हैं तो हम ये समझते हैं कि शायद उसे कारमा मिलना चाहिए क्योंकि हमारी कहानी हम जो कह रहे हैं वो सही है। लेकिन अल्लाह ताला की नज़र में क्या ठीक है, इसका फैसला तो मेरे रब ने करना है ना, उसने डिसाइड करना है। देखिए,
कभी कभी क्या होता है, कभी कभी आपको ये नहीं पता होता कि क्यों चीजें हो रही हैं। एक स्पीच थी जो स्टीव जॉब्स ने दी थी, उस स्पीच का नाम है कनेक्टिंग द डॉट्स। ये 8.5 मिनट की वीडियो है या थोड़ी ज्यादा की होगी, वो अपनी जिंदगी में जरूर देखें। वो ये कहता है कि मैंने जो कंपनी बनाई थी यानी एप्पल, उससे मुझे फायर कर दिया गया, मुझे निकाल दिया गया। मैं बड़ा नाराज हुआ कि यार ये क्या हो गया है, पूरा मतलब ये जो सिलिकॉन वैली थी उसके अंदर मेरी बेइज्जती हो गई, मुझे निकाल दिया गया, अब मैं क्या करूंगा। बड़ा डिप्रेस रहा। फिर वो उठा, उसने एक कंपनी तश्कील दी जिसका नाम था पिक्सार। ठीक है, पिक्सार ने टॉय स्टोरी बनाई, टॉय स्टोरी आगे चल गई। बाद में एप्पल का वो एडहॉक सीईओ बन के दोबारा आ गया। वो कंपनी जिसको उसने दरियाफ्त किया था, उसी कंपनी ने उसे निकाल दिया था, उसके बाद उसी कंपनी ने उसको दोबारा हायर किया। ठीक है, तो स्टीव जॉब से किसी ने पूछा तो ये सब तो उसने कहा कि ये कनेक्टिंग द डॉट्स है। अगर मैं ऐसे खड़े होकर सामने देखूं तो जो मेरे साथ हाल में हो रहा है मुझे नहीं पता कि वो क्यों हो रहा है। मैं ये कहता हूं कि वो बुरा हो रहा है, लेकिन जब मैं 1 साल के बाद पीछे मुड़ के देखूंगा तो मेरा ये जो पीछे का सफर है उसमें डॉट्स मुझे ऐसे रिलेट मिलेंगे, मुझे पता होगा कि मेरे साथ ये चीजें क्यों हुई हैं। दैट्स कनेक्टिंग द डॉट्स। आप कभी भी ये नहीं समझ सकते, कभी भी ये नहीं समझ सकते कि आपके साथ ये वाकयात क्यों हुए हैं। किसी हद तक तो इसका दारोमदार इस बात पे होता है कि आपने जिंदगी को कैसे बरता है, लेकिन कभी कभी इवन आपके बरतने के बावजूद जिंदगी बड़ा मुख्तलिफ रिएक्ट करती है। यहां पर आपका फेथ आता है, यहां पर आपका फेथ आता है, यहां पर वो बिलीव आता है जो अल्लाह ताला का आप पे होना चाहिए, आपका अल्लाह ताला पे होना चाहिए। यहां पे वही बात आती है जो मैं आपसे कहता हूं, यहां पे शेब अबी तालिब आता है। यहां पर वही बात होती है जब ये कह दिया जाता है कि सोशल बॉयकॉट है, कोई नहीं मिलेगा, कोई नहीं बात करेगा। लेकिन नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप क्या कहते हैं? सब्र। उसके बाद देखते हैं कि वो जिन्होंने मुआहिदा किया था वही मुआहिदे को तोड़ते हैं। जिस वक्त ये मुआहिदा हुआ था तो लोग कह रहे थे कि मुआहिदा, इसमें तो सरासर इन लोगों का मफाद है। बाद में वही मुआहिदा वो तोड़ते हैं और सबब बनता है फतेह मक्का का। ठीक है, तो याद रखिए ये तमाम की तमाम चीजें जो हैं ये आपको समझ में नहीं आती हैं। ये आपको कब समझ में आती हैं? वो अल्लाह का नबी और मेरा रब जानता है, उसके अलावा किसी को नहीं पता। एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली आपको पता चलता है क्यों कह दिया गया है कि किसी गोरे को किसी काले पे फौकियत नहीं है। क्यों कह दिया गया है? क्योंकि अल्लाह ताला ने कोई तकसीम नहीं रखी ना। वो कहता है कि हमने तुम्हें ग्रोहों में पैदा किया ताकि तुम्हारी शनाख्त हो सके, ना कि तुम आपस में तफरीक करो। तफरीक थोड़ी करनी है। अगर आपका रंग एक सर्टन तरह का है और मेरा रंग एक सर्टन तरह का है, इनका रंग एक सर्टन तरह का है, उनका रंग एक सर्टन, तो क्या इस रंग की बुनियाद पे हम एक दूसरे को अच्छा या बुरा समझेंगे? जबान की बुनियाद पे हम अगर ऐसा ही होता तो हजरत बिलाल हबशी की जबान में, कुर्बान जाऊं मैं, कि आपकी जबान में लुकनत थी, इसके बावजूद वो दुनिया की सबसे खूबसूरत अजान थी। वो अजान बिलाली है जिसके बारे में इकबाल ने कहा उस अजान में रूह थी। ये वही अजान है जो फतेह मक्का में मक्का की छत पे चारों जानिब दी गई है। ये वही अजान है। ये वही मुसलमान थे जो बेसरो सामान थे, और आज वही मुसलमान है कि इस्लाम दुनिया का सबसे तेजी से फैलता हुआ मजहब है। लेकिन इस्लाम, बहुत सारे मुहक्किक जो होते हैं वो ये कहते हैं कि तलवार और ये सारे ढकोसले बाजियां हैं, सब ढकोसले बाजियां हैं। मुझे बताइए पिछले 200 सालों में कौन सा ऐसा मुसलमान मुल्क है जिसने किसी मुसलमान मुल्क पे या किसी और पे हमला किया? आपस में जरूर लड़े, जिसने किसी और मुल्क पे हमला किया? नहीं, बहुत मुश्किल से, शायद 1 आध 2 3 आपको मिल जाएंगे। लेकिन बाकी तमाम ममालिक देख लीजिए क्या वो हमला कर रहे हैं। देखिए हर जगह कहीं ना कहीं कोई ना कोई अफरा तफरी जरूर है, और उस अफरा तफरी के पीछे कोई ना कोई वजूहात है। आप क्या समझते हैं कि कल को ये जितनी बड़ी बड़ी ताकतें हैं, जो आज बड़ी ताकतें हैं, आप समझते हैं कि वो ये हमेशा रहने वाली हैं? नहीं, ये उरूज ज़वाल का खेल है। अगर आप दुनिया की तहजीब को देखें तो एक ज़माने में अफ्रीका दुनिया की सबसे ज़बरदस्त तहजीब थी। आज कहाँ है? और आज दोबारा से अफ्रीका इज राइजिंग। तो ये तो नशे व फराज है, ये ज़िंदगी है। ये आहिस्ता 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 चीज़ें इवॉल्व होती हैं। देखो मैंने पहले भी कहा था, मैं दोबारा कह रहा हूँ कि हम में से अक्सर लोग एक बहुत बड़ी गलती करते हैं।
ہم میں سے اکثر لوگ پاور کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ہمیں پاور مل جائے تو ہم بہت طاقتور کہلائیں گے. نہیں. ہمیں پیسہ مل جائے تو ہم بہت طاقتور کہلائیں گے. نہیں. ہمیں شہرت مل جائے تو ہم بہت طاقتور کہلائیں گے. نہیں. میرے نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز کے پیچھے بھاگے؟ کسی بھی چیز کے پیچھے نہیں. آپ نے کبھی طاقت حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی. جو پیسہ آیا وہ لوگوں کو دے دیا. ٹھیک ہے. لیکن جو کچھ آپ نے دنیا کو دیا وہ اس سے پہلے نہ کسی نے دیا تھا نہ اس کے بعد کوئی دے پایا. کیا دیا؟ سیلف لیسنس، عاجزی، انکساری، محبت، اور سب سے بڑی بات یہ معافی. آج ہم کسی کو معاف نہیں کرتے. آج اگر کسی نے ہمارے ساتھ ذرا سا ظلم کیا ہو، ذرا سا اونچی آواز میں بات کی ہو، تو ہم اس کو سزا دینے پہ آ جاتے ہیں. اور وہ میرے نبی کریم ہیں کہ آپ جب مکے میں داخل ہوتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ آج بدلے کا دن، اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں، آج معافی کا دن ہے. وہ لوگ جنہوں نے آپ کو کعبے میں داخل ہونے سے روکا ہے، آپ انہیں بلاتے ہیں اور آپ وہ چابیاں ان کو دیتے ہیں اور کہتے ہیں تا قیامت تمہارے خاندان سے، جنہوں نے آپ کو مکے میں عبادت سے روکا تھا، داخل ہونے سے روکا تھا، آپ کہتے ہیں کہ تا قیامت تمہارے خاندان سے چابیاں کوئی نہیں لے سکے گا. یہ میرے نبی ہیں، ہم اس کی امت ہیں. وہ محمد ان کے بھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو ان پہ ایمان لائے ہیں، اور ان کے بھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو ان پہ ایمان نہیں لائے، کیونکہ وہ دونوں جہانوں کے لیے باعث رحمت ہے. آپ نے کیا کہا بی بی فاطمہ سے؟ آپ کہتے ہیں ان سے آپ حضرت سیدہ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے آپ سے پوچھا کہ بابا میں آپ کو کہاں دیکھوں گی؟ کہا روز محشر میں عرفات میں دیکھ. کہا بابا عرفات میں تو بہت بھیڑ ہوگی. اب یہ کون فرما رہی ہے؟ سیدہ فرما رہی ہے. پھر کہنے لگے کہ اچھا پھر حوض کوثر پہ دیکھ لینا، میں اپنے امتیوں کو پیاسوں کو پانی پلا رہا ہوں. میں یہ بات کرتے ہوئے مجھے گوز بمس ہو رہے ہیں. میرے نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ یہ دیکھیں کہ ذمہ داری کیا ہے. امتیوں کو جن کے لیے یہ دونوں جہان بنے ہیں وہ وہاں موجود ہیں شفاعت کے لیے. پھر کہنے کہا کہ پھر میں میزان پہ دیکھ لیے گا. میزان پہ میں لوگوں کے جو جب ان کے گناہ اور ثواب کی تلنا ہو رہی ہوگی تو میں وہاں ان کے ثواب جو ہیں وہ زیادہ کر رہا ہوں گا، بڑھا رہا ہوں گا تاکہ وہ جنت میں جا سکے. ہوتے ہوتے بات آئی تو کہنے لگے کہ اگر کہیں نہ پاؤ تو مجھے دوزخ کے دروازے پہ دیکھ لینا. کہ یا رسول اللہ کیوں؟ کہ میں آخری امتی کو بھی وہاں سے بچا کے لا رہا ہوں. یہ ہے فرض، یہ ہے رسپانسبلٹی. اور یہ وہ ہیں جو نبی آخر الزماں ہیں. ہم ان کی امت ہیں. آج ہماری کوئی سینس آف رسپانسبلٹی ہے؟ آج ہمارے لیڈرز، ہم بات تو کرتے ہیں کہ ہم یہ بنا دیں گے، وہ بنا دیں گے، ایسا کر دیں گے، ویسا کر دیں گے. آج بغیر پروٹوکول کے کوئی آتا نہیں ہے. آج آپ تھوڑے سے طاقتور ہوں تو آپ لوگوں کو دکھانے سے نہیں چوکتے. اور ایک وہ دور ہے کہ پوچھا جاتا ہے کہ تمہارے خلیفہ کا گھر کہاں ہے، تو اشارہ کرتے ہیں کہ وہاں ہے. ہم کیا باتیں کر رہے ہیں؟ آج ہم ذرا سا جھگڑا ہو جائے تو ہم زمین پہ جھگڑنے لگتے ہیں. اور آپ کو اگر صلح کے بارے میں پڑھنا ہے، صلح جوئی کے بارے میں پڑھنا ہے، حضرت امام حسن کو پڑھ لیجیے. اسلام کشادہ ہے. جب تک آپ اسے سمجھیں گے نہیں تب تک آپ کو دنیا سمجھ نہیں آئے گی. اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی. من میں کیوں ڈوبنا ہے؟ جو بات میں پہلے کر رہا تھا. اقبال کہتے ہیں اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی. مطلب اگر تم من میں نہیں ڈوبو گے تو پھر کیا ہوگا؟ مشکل ہوگی. من میں ڈوبنے کا مطلب کیا ہے کہ من سچا ہوتا ہے. من وہ گیج ہے تو تمہیں اچھا بھی بتائے گا. اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی. تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن. تو جب تم اپنے بن جاؤ گے. ہم محبتوں میں عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں. سننا ذرا اس بات کو. تجھ سے تو دل کے پاس ملاقات ہو گئی، تجھ سے تو دل کے پاس ملاقات ہو گئی، میں خود کو ڈھونڈنے کے لیے در بدر گیا. تو آپ کو جسے آپ دل کے پاس رکھ رہے ہیں وہ کون ہے؟ جسے آپ محبت کرتے ہیں. اور جو آپ سے محبت کرتا ہے اسے آپ کہاں رکھتے ہیں؟ وہ آپ کو سانس دیتا ہے، عقل دیتا ہے، شعور دیتا ہے، اس سے ملاتا ہے جس سے آپ نے محبت کی ہے.
اور اسے اب تب یاد کرتے ہیں جب مشکل ہوتی ہے. جو آپ کی رگوں میں ہے, جو آپ کی سانسوں میں ہے, جو آپ کی زندگی میں, جو آپ کے شعور کا مالک ہے, جو اس کائنات کا مالک ہے, اور اس نے آپ کو اپنی سب سے محبوب ہستی کو پیغمبر کے طور پہ دیا, وہ کہاں ہے؟ وہ یہ کہتا ہے میں تمہاری شہرگ سے زیادہ قریب ہوں, میں تمہیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں. اگر اسے کھوجنا ہے, آپ اسے سمجھ نہیں سکتے, تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے دل میں اتریں. جب آپ اپنے دل میں اترتے ہیں تب یاد رکھیے خاموشی گہری ہوتی ہے, حجتیں ختم ہوتی ہیں. فیتھ حجت نہیں ہے, فیتھ عشق ہے. عشق میں کبھی حجت ہوتی ہے؟ ہم کتنے عجیب لوگ ہیں نا, دنیا میں کسی سے پیار کر لیں اس کے لیے جنگیں لڑنے کو تیار ہو جاتے ہیں, دنیا بدلنے کو تیار ہو جاتے ہیں, اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اس نے آپ کے لیے کچھ نہیں کیا ہوتا, لیکن جس نے آپ کو سب کچھ دیا ہوتا ہے, ہم اس کے بارے میں ریزننگ تلاش کرتے. اور تم ہو کون جو تم ریزننگ تلاش کرو گے؟ تمہاری ایگزسٹنس کیا ہے؟ تم نظر بھی نہیں آتے اس پوری کائنات میں. کائنات تو چھوڑو, تم اس گیلیکسی میں نظر نہیں آتے. تمہارے وجود تمہارے علاوہ کسی کو نہیں پتا کون تسلیم کر رہا ہے. میرا رب تمہیں بتا رہا ہے کہ تم اشرف المخلوقات ہو, کسی وجہ سے کہہ رہا ہے. وہ تمہیں کیوں کہتا ہے کہ تم کوشش کرو, تم صحیح کرو, میں تمہیں اس کا انعام دوں گا. اور جو قومیں کوشش کرتی ہیں انہیں اس کا انعام بھی ملتا. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ہر وہ کام کرتے ہیں جو ہر اس تعلیم کے خلاف ہے جو ہمیں دی گئی ہے یا سمجھائی گئی ہے, اور اس کے بعد ہم یہ کوشچن کرتے ہیں کہ ہم دنیا میں پیچھے کیوں, دنیا میں پیچھے. یہ کارما ہے. جس روز ہم شعور کی بنیاد پہ اور فیتھ کی بنیاد پہ اور عشق کی بنیاد پہ مذہب کو سمجھ لیں گے. دیکھیے, آپ کا مجھ سے اختلاف ہو سکتا ہے, میرا آپ سے اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپ کو اور مجھے کم از کم ایک چیز کرنی چاہیے, آپ مجھے سن لیں, میں آپ کو سن لوں, بغیر کسی کو جج کیے. ہم میں ہر شخص یہ بات پروو کرنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے کہ میں ٹھیک ہوں. جہاں یہ بات آ جائے نا کہ صرف میں ٹھیک ہوں, وہاں کوئی شخص بھی ٹھیک نہیں ہوتا. تو پتہ ہمارے ملک میں دیر کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہر شخص کو جلدی ہوتی ہے, اس لیے ہر آدمی دیر سے پہنچتا ہے. یہ کارما ہے. جس وقت لوگوں کا خیال کرنے لگو گے نا, سمپل ایک چیز کر لو, ٹریفک میں لائن بنانا شروع کر لو, زندگی ٹھیک ہو جائے گی. جب دوسرے کا خیال آ گیا تو یاد رکھو, پھر اس کے بعد چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. اور اس بات کی فکر مت کرو کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں, اپنی فکر کرو کہ تم نے کیا کیا. روز محشر سوال تم سے تمہارا ہوگا, دوسروں سے دوسروں کا ہوگا. بالکل. تم کسی بھی جواب میں یہ نہیں کہہ سکو گے کہ اس نے یہ کیا تھا تو میں نے اس کے جواب میں یہ کیا. وہ میرا رب ہے, وہ تمہیں اس وقت سے جانتا ہے جب تمہارا کوئی وجود نہیں تھا, کیونکہ اس نے تمہیں پیدا کیا. وہ میرا رب ہے, اس نے اپنے نور کو پھونکا ہے. کیا سمجھنے کے دعوے. ہم اپنے آپ کو سمجھ نہیں پاتے اور ہم لوگوں کے بارے میں رائے قائم کرتے پھرتے. آئی تھنک ہم کو پرہیز کرنا چاہیے. ٹھیک ہے بھائی, تو ہم یہ والی پوڈ کاسٹ یہیں اینڈ کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ. سنجیدہ ہے لیکن امپورٹنٹ ہے. کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا. سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو پرسنلائز مل سکے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اگلے کسی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے.